जान पावे ना जान मेरे महबूबा, मैं ते लगियां तोड़ नभेसां, राह तेरे विच रुल के मरसां, ते कदम ना पिछा हटेसां। सजना जान अमानत तेरी, तू जदों मंग सै मैं पेश करे सा। जान अमानत तेरी, जदों मंग से मैं पेश। हमारा जो मियार बने ना अल्लाह के रस्ते में देने का, तो बड़ा कमज़ोर है, उसमें लुत्फ नहीं, उसमें हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर, ये सादी बातें हैं पर इसके कभी हुस्न को समझें। शक्कर खाना उन्हें पसंद था, किसमें होती है ना, कुछ लोगों को गोश्त पसंद होता है, तो कुछ बच्चे ऐसे हैं कि वो गोश्त पक जाए तो वो घर से निकल जाते हैं उस दिन। हजरत को शक्कर बड़ी पसंद थी, तो शक्कर की बोरियां मंगाते और वो मंगा के अल्लाह के रास्ते में खैरात करते। आपके साहिबजादे कहते हुजूर आप पैसे दे दें, किसी बंदे को कोई ज़रूरत होगी तो वो वहाँ वो लगा लेगा। तो आप फरमाने लगे अल्लाह कहता है प्यारी चीज़ खर्च करो, तो मुझे ये प्यारी है तो मैं ये ना खर्च करूँ। जो चीज़ आपकी महबूब है, जो आपको जान से अजीज है, जिससे आपको दिलचस्पी है, वो जब आप अल्लाह के रास्ते में देते हैं तो फिर आप युमिनून बिल गैब की एक बड़ी खूबसूरत तफसीर बन जाते कि आपने तोहफा सजा के, सवार के, निखार के, खुशबू लगा के, अच्छी पैकिंग में आपने अपने मालिक के हुजूर पेश किया। लेकिन अगर आप कहें कि ओहो खर्चे बड़े ज़्यादा थे, पहले ही हालात पहले ही बड़े ख़राब थे, अब कुर्बानी भी सर पे आ गई है माज़अल्लाह, तो आपने ना वो मज़ा ख़राब कर दिया, वो जायका नहीं ठीक रहा। तो सौदा ही बड़ा कीमती है। वो कहता तो एक देता जा 70 लेता जा, और नफ़ा ही नफ़ा, नुकसान वाला खाता ही कोई नहीं। तो कुर्बानी का माहौल समझे, मिजाज समझे, प्यारी चीज़ वो को 10 दिन आपके पास रहे, उससे आपको दिलचस्पी हो जाए, कभी आप उसे देखने जाएं, कभी घास डालने जाएं, कभी उसकी पुश्त पे हाथ फेरें। यार नबी पाक का कुर्बानी के साथ जो ज़ौक़ है उसको मुलाज़ा तो करें। कभी नहीं कहा सैयदा फातिमा से कि अपने कमरे से बाहर आ, कभी नहीं कहा, कभी नहीं कहा हुजूर ने। और फिर मैं गरीबों से भी कहता हूँ कि नबी पाक पर कभी ज़कात फ़र्ज नहीं हुई, इतना माल ही नहीं था कि ज़कात फ़र्ज हो, कभी ज़कात फ़र्ज नहीं हुई। लेकिन कुर्बानी हुजूर एक नहीं देते थे, 2 देते थे। और एक ऊँट में 7 हिस्से होते हैं, 7। लेकिन जब हुजूर हज करने गए थे तो मेरे नबी पाक ने 63 ऊँट ज़िबा फरमाए। ज़रा 7 से ज़रा देख के तो देखो कितने बनते हैं। हम सारा साल अमीर होते हैं, ऐन कुर्बानी के दिनों में गरीब हो जाते हैं। मोटरसाइकिल छोटी ईद के बाद ली थी, उसके लिए पैसे थे, लेकिन कुर्बानी की जानवर की बारी आई तो हाथ तंग हो गया। पता नहीं वो कैसे तंग हो गया, अल्लाह ही बेहतर जानता है। अपने माहौल के अंदर वो ख़ास एक खुशबू पैदा करें जो रज़ा इलाही का। हुजूर ने कभी नहीं सैयदा पाक से फरमाया कि बाहर आओ, लेकिन हसनैन करीमैन फरमाते हैं कि हुजूर ने कुर्बानी का जानवर ख़रीदा, फिर सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सहन में हुजूर लाए। सहन में नबी पाक से ज़्यादा नाजुक मिजाज बंदा कोई नहीं कायनात में आएगा। हुजूर के वजूद अतहर पर मक्खी नहीं बैठती थी, पसीना आता था तो खुशबू आती थी, लेकिन हुजूर कुर्बानी का जानवर दस्ते मुबारक से ज़िबा फरमाते। और कहा फातिमा इधर आ बेटे। सैयदा कमरे से बाहर आई तो फरमाया यहाँ खड़ी हो, मैं तेरे सामने तेरी कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने लगा। आप ज़रा इस बात को देखकर मुस्नद इमाम अहमद बिन हंबल में हुजूर ने फरमाया जानवर सोना भी होना चाहिए और उसकी कीमत भी ज़्यादा होनी चाहिए, बाएतबारे कीमत भी ज़्यादा हो, महंगा खरीद के लाए हों आप। क्यों? इसलिए कि देना उस रब की बारगाह में है जो बड़ी शानों वाला है। तो हम ना आहिस्ता आहिस्ता उन चीज़ों से पीछे हटते जा रहे हैं जो चीज़ें हमें अल्लाह के करीब करती हैं। हो जाता है कुछ चीज़ों से प्यार होना चाहिए, लेकिन जब उस चीज़ से बढ़कर रब से प्यार हो, उसके महबूब से प्यार हो, तो फिर वो चीज़ें कोई अहमियत नहीं रखती। हज़रत हारसा बिन नौमान रदी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं मैंने छोटी सी एक घोड़ी लेके पाली, प्यार भी बड़ा हो गया, वो बड़ी भी हो गई, खूबसूरत भी बड़ी थी, और कभी कभी मेरे बच्चे मजाक भी करते, कहते अब्बा सच बता हमसे ज़्यादा प्यार है कि इस घोड़ी से ज़्यादा प्यार है? क्योंकि घर आते ही आप पूछते हैं चारा डाला है कि नहीं, पानी पिलाया कि नहीं, तो प्यार इससे ज़्यादा कि हमसे। तो हज़रत हारसा बिन नौमान फरमाते तुमने जितनी बातें करनी है करो, और मुझे प्यार है तो मैं क्या कर सकता हूँ। बड़ी खिदमत करते, प्यार करते। आयत नाजिल हो गई लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकु मिम्मा तुहिब्बून। गरीब आदमी, माड़ा बंदा, घोड़ी की लगाम पकड़ी और मदीने वाले रसूल की बारगाह में पहुँच गए। या रसूलल्लाह मेरी कबूल कर लें। आप यकीन करें
حالات خراب ہوتے ہیں تو لوگ سب سے پہلے وہ والا 100 بند کرتے ہیں جو مسجد جاتا تھا. سب سے پہلے لوگوں نے وہ رستے کاٹے, وہ کنیکشن کاٹے جو اللہ کے رستے میں جاتے تھے. کیا کرتے ہو صاحب, یہ تو اصل ہے, باقی تو ساری فروعات ہیں, باقی تو ساری شاخیں ہیں. تو آپ نے جاڑی کاٹ دی جہاں سے آ رہا تھا. اپنی ساری ضروریات لوگ پوری کریں گے اور 1.5 لاکھ تنخواہ میں سے پورا 2000 مسجد دے کے کہیں گے دیا تو ہے 2000. لیتے وقت کبھی نہیں حساب کریں گے کہ اللہ سے لیا کتنا ہے, دیتے وقت گنیں گے, شمار کریں گے. تو بھائی حضرت سیدہ اسماء بنت ابی بکر صدیق کہتی ہے میں ایک دن گن کے نا حضور کی بارگاہ میں کچھ پیسے, تو عورتوں کی طبیعت ہوتی ہے وہ گنتی بھول بھی جاتی ہیں اور کئی دفعہ احتیاطاً بھی 3-4 دفعہ گن لیتی ہیں. کہتی میں نے 2-3 دفعہ پیسے گن کے حضور کو دیے تو سرکار مسکرائے, فرمانے لگے اسماء رب کے رستے میں گن گن کے نہ دیا کر. یہ بخاری ہے, گن گن کے نہ دے. یا رسول اللہ کیا کروں؟ فرمایا تو اس کے رستے میں بے حساب دے, وہ بھی تجھے بے حساب ہی عطا فرمائے. زاہدوں نے یہ عجب کام کیا, عجب ہے کہ تسبیح کے دانوں سے جو کام لیا. چاہیے تھا کہ بے شمار پکارتے تجھ کو, یہ بھی کوئی بات ہے کہ گن گن کے تیرا نام لیا. یہ بھی کوئی بات ہے گن گن کے تیرا نام لیا. میرے عزیز سمجھ لیں اچھے طریقے سے, حضرت حارثہ بن نعمان گھوڑی لے کے آ گئے, یا رسول اللہ قبول کر لیں. تو حضور نے فرمایا تیری قبول ہو گئی. اس بات کو ذرا پھر ایک دفعہ سمجھ لیں, تیری قبول. حضور کو پتہ ہے نا اس کا پیار بڑا ہے, حضور کو پتہ ہے اس نے پالی ہے, پر لے آئے تو فرمایا تیری قبول رکھ لی. چونکہ آپ کی جو روحانی ترقی ہے وہ بغیر اس کے ممکن نہیں. حضور نے وہ رکھ لی گھوڑی. جناب حارثہ بن نعمان خوشی خوشی گھر چلے گئے, ان کے بیٹے زید بن حارثہ آئے. نبی پاک نے فرمایا یہ بھی اللہ کے راستے میں مجھے تحفہ ملا ہے, اب میں تجھے تحفہ دے رہا ہوں. حضرت زید بن حارثہ نے گھوڑی لی, دوبارہ گھر گئے تو والد کہنے لگے یہ کیوں لے آئے ہو؟ یہ تو میں دے آیا تھا. تو وہ بھی صحابی تھے نا, کہنے لگے آپ نے مصطفیٰ کو تحفہ دیا تھا, مصطفیٰ کریم نے مجھے دے دیا. تو حضرت حارثہ بن نعمان رو پڑے, فرمایا دیکھو میرے کریم کا کرم, قبول بھی کر لیا ہے اور یہ بھی انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ رہے بھی تیری آنکھوں کے سامنے. تو اپنا وہ جو خاص ذوق ہے اللہ کی راہ میں کچھ دینے کا, جانور کو قربان کرنے کا, احسار کرنے کا, قربانی دینے, اس ذوق کو کبھی بجھنے نہ دیں. لیکن نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نا حد بیان کر دی. اور میرا خیال ہے یہ حدیث سمجھنے کے بعد بھی اگر سخاوت کا ذوق پیدا نہ ہو تو پھر بندے کو نا سرجری کرانی چاہیے دل کی, پھر اس کو سرجری کی ضرورت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے رستے میں خیرات کر کے جہنم سے بچ جاؤ. اللہ کے رستے میں خیرات کر کے جہنم سے بچ جاؤ. اللہ کے رستے میں دے کے جہنم سے بچ جاؤ. اگر کچھ نہ ہو سکے تو کھجور کا ایک ٹکڑا ہی اللہ کے رستے میں خیرات کر دیا کرو. اگر یہاں بھی ذوق, یعنی کھجور بھی پوری نہیں, کھجور کا ایک ٹکڑا, ساری زندگی یہی رونا رونا ہے ہم نے کہ غریب بڑے ہیں, بڑے حالات خراب ہے, ماڑے بڑے ہیں, پوری نہیں پڑتی, اس سے آگے بھی جانا ہے کہ ادھر ہی رہنا ہے. دیکھو یاد رکھو, اچھے طریقے سے سمجھ لو کہ فرمایا صدقہ دے, چاہے کھجور کا ایک ٹکڑا ہی دے, ایک ٹکڑا کھجور کا. اب سمجھ لیں بات کو. ہمارا جو معیار اب خرچ کرنے کا ہے نا, وہ تو ہم نے امیر لوگوں کے ذمہ لگا دیا ہے. اور امیر بیچارہ بھی وہ کئی دفعہ الجھ جاتا ہے, وہ کہتا ہے جناب کس کس کو دیں, مسجد کو, مدرسے کو, گلی بنانے والوں کو, قبرستان بنانے والوں کو, غریبوں کو, بیواؤں کو. سب کو پتہ چل گیا محلے میں فلانا بندہ امیر ہے, تو ہر ایک کی توجہ اسی کی جانب ہے. اور میں نے تو اپنی زندگی میں یہ بھی دیکھا ہے کہ امیر کے پاس پیسے آ جائیں تو لوگ اس طرح شکوہ کرتے ہیں کہ دیتا نہیں, جیسے اس کے نہیں اس بیچارے کے پیسے ہیں. اس کے بہن بھائی کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھو جی خود کروڑوں کی جائیداد خرید لی, ہمیں 5000 نہیں دیا. بھئی خدا کے بندے پیسے اس کے دے چاہے نہ دے. تو جب ہم سارے مل کے سخاوت کریں گے, جب امت ساری یہ شعور پیدا کرے گی, بیدار کرے گی اپنے دل میں باتیں کہ میں نے اللہ کے راستے میں کچھ دینا ہے, تو پھر تھوڑا تھوڑا کر کے. میں اکثر کہتا ہوں کہ ایک پوری یونیورسٹی قائم کر دینا بھی بڑا کمال ہے کہ میں نے اپنے شہر کے اندر ضلع میں ایک یونیورسٹی قائم کر دی. ایک انسٹیٹیوٹ بنا دینا بھی بڑا کمال ہے, اور ایک مدرسہ قائم کر دینا قرآن و سنت کا بہت بڑا کمال ہے. لیکن ہم یہ سارا کچھ نہیں کر سکتے. ایک غریب بچے کا خرچہ تو اٹھا سکتے ہیں کہ نہیں؟ اگر آپ نے ایک غریب بچہ باشعور کر دیا, تعلیم یافتہ ہو گیا, تو آپ نے یونیورسٹی کا کام ہی کیا.